मुजम्मिल हम मियाँ बीवी का लाडला बेटा था, क्योंकि उसके अलावा हमारी कोई औलाद नहीं थी। मेरा शोहर अपने बेटे की हर बात मानता था और बदतमीजी मुजम्मिल के रग रग में सुरैयत कर चुकी थी। वो मुझसे कभी भी तमीज से बात नहीं करता था। बचपन से ही मेरा शोहर यही कहता आया कि मुजम्मिल, तुम मेरी सारी जायदाद के अकेले वारिस हो। कच्चे जहन में जब ये बातें कोई बच्चा बार बार सुनता है तो वो खुद ब खुद ही उसके अंदर आ जाती है। मुजम्मिल के साथ भी कुछ ऐसा ही मसला था। वो पूरे घर में यूं रहता जैसे वो मालिक है और मैं उसकी मुलाजमा हूँ। मुझे नहीं याद कि उसने मुझे कभी अम्मी कहा हो। मेरा नाम कलसूम था और वो मुझे कल्लो ही कहकर पुकारता था। पहले पहल जब उसने मुझे ये कहकर पुकारा तो मुझे लगा शायद मेरा शोहर मुझे इसी नाम से पुकारता है, तो इसलिए मुजम्मिल की जुबान पर भी यही लफ्ज चढ़ गया है। मैंने उसे फौरन टोक दिया कि बेटा, मैं तुम्हारी अम्मी हूँ, मुझे अम्मी कहा करो। लेकिन वो इंतहाई ढीठ था। कहने लगा, नहीं, मैं तो तुम्हें कल्लो ही कहकर पुकारूंगा। मुझे उसका लहजा बहुत बुरा और बदतमीज सा लगा। मैंने एक थप्पड़ उसके मुंह पर मार दिया, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि ये थप्पड़ मुझे इस कदर महंगा पड़ जाएगा। मेरा शोहर उस वक्त ऑफिस जाने के लिए तैयार हो रहा था और मुजम्मिल स्कूल के लिए। मैंने उसे नाश्ता बनाकर दिया तो कहने लगा, मुझे तुम्हारे हाथ का बना नाश्ता नहीं खाना। उसकी इस बदतमीजी पर मुझे भी गुस्सा आ गया। मैंने कहा, मुझे अम्मी कहा करो, मैं माँ हूँ तुम्हारी। वो कहने लगा, तुम कल्लो हो और मैं तुम्हें यही कहकर पुकारूंगा। मुझे इस बात पर बहुत गुस्सा आया। मैंने उसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि इसका अंजाम मुझे तड़पा के रख देगा। वो रोने लगा। इसी असना में मेरा शोहर कमरे से बाहर निकला और मुजम्मिल की रोने की वजह पूछने लगा। मुजम्मिल ने मेरी तरफ इशारा किया, कहने लगा, इस औरत ने मुझे थप्पड़ मारा है। मैंने कहा, ये मुझसे बदतमीजी कर रहा था, मुझे अम्मी की बजाय कल्लो कह रहा था। मेरी बात तो मेरे शोहर ने मुकम्मल सुनी भी नहीं कि जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर मार दिया। कहने लगा, तुम होती कौन हो मेरे बेटे पर हाथ उठाने वाली? तुझे मैं बताता हूँ कि मेरे बेटे पर हाथ उठाने का अंजाम क्या होता है। वो मेरा हाथ पकड़कर मुझे किचन में ले गया और जलते चूल्हे पर मेरा हाथ रख दिया। मैं बुरी तरह से बिलबिला उठी थी। मैं चिल्लाने लगी, लेकिन मेरे बेरहम शोर पर कोई असर न हुआ। मुजम्मिल ये देखकर हंसते हुए तालियां बजा रहा था। मेरे शोहर ने मुझसे कहा, खबरदार, जो तुमने दोबारा मुजम्मिल पर हाथ भी उठाया तो मैं तुम्हारी जान निकाल दूंगा। मुझे नहीं मालूम था कि मेरा शोहर ऐसी सफाकी का भी मुजाहरा कर सकता है, वो भी बच्चे की खातिर। जब बाप ही अपनी बीवी को बच्चे के सामने अहमियत नहीं देगा तो बेटा क्यों इज्जत देगा। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। मैं रोती बिलखती अपने कमरे में चली गई। वक्त इसी तरह गुजरता रहा। मुजम्मिल जब 12 साल का हो गया था और उसकी खुदसरी और भी परवान चढ़ गई थी। वो स्कूल से आता, मैं खाना तैयार करके रख देती थी, क्योंकि अगर जरा भी देर हो जाती तो वो तूफान खड़ा कर देता था। लेकिन आज सुबह से ही मुझे बुखार था, मुझसे कोई काम नहीं हो रहा था, खाना भी नहीं पका सकी थी। घर में कल का सालन मौजूद था। मैंने सोचा कि आज वही मुजम्मिल को दे दूंगी। वो स्कूल से वापस आया तो मैंने मुश्किल ही उसके लिए रोटी बनाई थी। वो सीधा किचन में आया, कहने लगा, कल्लो रोटी नहीं बनाई अभी तक? ना जाने तुम क्यों इतनी सुस्त और कामचोर हो। मैंने कहा, मुझे सुबह से बुखार है, मैंने खाना टेबल पर रख दिया है। लेकिन कल वाला सालन देखकर उसने खाने की प्लेट पकड़ी और जोर से फर्श पर फेंक दी। तुम मुझे बासी खाना खिलाकर बीमार करना चाहती हो? मैंने नफी में सर हिला दिया। मैंने कहा, मुझे सुबह से बुखार है, मुझसे कोई काम नहीं हो रहा। मैं बुखार में अभी भी तप रही थी। मेरा सर बुरी तरह से चकरा रहा था, लेकिन मुसम्मिल भी शायद अपनी बात की तरह बेहिस था। कहने लगा, ये ड्रामे मेरे साथ मत करो और चलो खाना बनाओ। मैंने उसकी बात पर कान नहीं धरे, क्योंकि मुझसे खड़ा होना भी मुहाल था। खाना बनाना तो दूर की बात थी। मैं अपने कमरे में जाकर लेट गई। वो चीखता चिल्लाता मेरे पास आया, लेकिन मुझ में इतनी सकत नहीं थी कि नए सिरे से खाना बनाती। मेरा शोहर अपने ऑफिस से शाम को ही वापस लौटता था, लेकिन आज मुजम्मिल के फोन करने पर जल्दी आ गया था। मैं उस वक्त बुखार में बेहाल पड़ी सो रही थी जब वो आया और मेरा बाजू पकड़कर मुझे उठाकर बिठा दिया। कहने लगा, कामचोर औरत, तुझे मैं इसलिए ब्याह कर नहीं लाया कि तू मेरे बच्चे को भूखा रखेगी। मैंने अपने बच्चे की खातिर तेरे बाप को 10 लाख दिए थे। ये कहकर वो मुझे बालों से पकड़कर किचन में ले गया। मेरा तो बुखार से बुरा हाल था, सर चकरा रहा था। मैं घसीटते हुए शोहर के साथ चली गई
और बमुश्किल बोली कि मुझे शदीद बुखार है, मुझसे तो चला भी नहीं जा रहा, मैं खाना कैसे बनाऊंगी। मैं सिर्फ इतना ही बोल पाई थी क्योंकि मेरे शोहर ने मुझे मजीद बोलने का मौका ही नहीं दिया और फिर गर्म तवे पर मेरा हाथ रख कर मेरे चेहरे पर यके बाद दिगरे कई थप्पड़ मारने लगे। मैं दर्द से बिलबिला उठी थी। बुखार तो पहले ही था। जब शोहर ने मुझ पर हाथ उठाया और दर्द की टीसें वजूद में फैलने लगी तो मैं चीख मारकर बेहोश हो गई। उसके बाद शोहर कितनी ही देर मुझे मारता रहा, मुझे कुछ याद नहीं। जब आंख खुली तो देखा कि मैं यूं ही किचन के फर्श पर पड़ी हूँ। मेरे हाथ जले हुए थे और मेरे बाल बिखरे हुए थे। पूरा वजूद दर्द कर रहा था। बुखार अभी भी था, मगर इसके बावजूद मैं सिसकते हुए उठकर पीछे दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गई। रात का न जाने कौन सा पहर था। तभी मुझे कदमों की चाप सुनाई दी। मुजम्मिल चलता हुआ किचन में आया था और आकर मेरे सामने एक हिकारत भरी मुस्कुराहट से कहने लगा, जब नौकरानी मालिक की बात ना माने तो उसका यही हशर होता है। मुझे उस रोज उससे इंतहाई नफरत हो गई थी, मगर इसके बावजूद मैं कुछ नहीं कह सकती थी क्योंकि वो इस घर का मालिक था। यही सब वो सुनता आ रहा था। शोहर ने मुझसे अगले कई रोज तक कोई बात ना की और ना ही मुझे दवा ला कर दी। मैं घरेलू टोटके अपनाते हुए अपनी तबीयत ठीक करने लगी। उसके बाद तो जैसे भी हालात हों, चाहे मर भी रही हूँ, तो मैंने मुजम्मिल की बात को कभी रद्द नहीं किया था। उसके लिए ताज़ा खाना बनाया करती, उसकी हर तंज को खामोशी से सुन लेती, मगर इसके बावजूद उसका रवैया दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा था। शोहर ने भी अब मुझसे बात करना बंद कर दी थी। वो मुजम्मिल से बेहद प्यार करते थे और मुझे सख्ती से तंबीह कर दी थी कि जो मेरा बेटा कहे वही किया करो, उसके हुक्म के आगे जुबान मत चलाना। मेरी अब यही कोशिश होती कि मैं बाप बेटे को शिकायत का मौका ना दूं। मेरी सारी हसरतें तो जैसे दिल में ही दफन हो चुकी थी। मुजम्मिल अब बड़ा होता जा रहा था, मगर उसकी नफरत और बदतमीजी तो जैसे अरूज पर पहुंच गई थी। वो मुझे कभी भी तमीज से बुलाया ही नहीं करता था। एक रोज वो घर पर ही था। आज उसने स्कूल से छुट्टी की थी। मैं जब उसके कमरे के बाहर गई तो मुझे अंदर से अजीब सी बदबू आने लगी। मेरे तो रोंगटे खड़े हो चुके थे। मैंने एक झटके से दरवाजा खोला तो अंदर मुजम्मिल बैठा था और उसके हाथ में सिगरेट था। वो सिगरेट के कश लगा रहा था। मेरे तो पैरों के नीचे से जमीन निकल चुकी थी। 13 साल लड़के के हाथ में सिगरेट। मैंने आगे बढ़कर मुजम्मिल के हाथ से वो सिगरेट छीन ली और फिर उसके चेहरे पर थप्पड़ मार दिया और कहने लगी कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई सिगरेट पीने की। लेकिन उसके बाद मुजम्मिल ने तो हद ही कर दी। वो गुस्से से उठा और मेरे मुंह पर थप्पड़ मारने लगा, मगर उसी वक्त मैंने उसका हाथ पकड़ लिया और मैंने बेयकीनी से मुजम्मिल की जानिब देखा और बोली कि क्या तुम्हें एक पल के लिए भी शर्म ना आई? मैं तुम्हारी माँ थी और तुम मुझे थप्पड़ मार रहे हो। वो मुझे धक्का देकर इंतहाई हकारत से कहने लगा कि चल चल निकल यहाँ से, तू मेरी माँ नहीं है, सिर्फ एक नौकरानी है जिसे मेरा बाप झोंपड़ी से उठाकर लाया था ताकि तुझसे इस घर की सफाई करवा सके और मेरा हर हुक्म मान सके। और दोबारा खुद को मेरी माँ कहा तो इससे भी ज्यादा बुरा हशर करूंगा। उसके मुंह से आज ये अल्फाज सुने तो खुद को एक तिनके से भी हल्का महसूस किया। मैं माँ बनकर उसकी परवरिश कर रही थी और वो मेरे साथ कैसा बर्ताव कर रहा था। मैं रोते हुए उसके कमरे से बाहर निकल आई। हाँ, ये भी सच था कि मैं सौतेली माँ थी, मगर थी तो माँ ही ना। मैंने उसे पाल पोस कर इस उम्र तक पहुंचाया था, मगर आज उसने कैसे मुझे बिल्कुल ही रद्द कर दिया था। मुझे आज भी वो रात याद थी जब मेरी माँ ने मुझे रुखसत करके मुजम्मिल के अब्बू के साथ भेजा था। मेरा ताल्लुक इंतहाई गरीब घराने से था और मुजम्मिल के अब्बू जैसे अमीर तरीन इंसान का रिश्ता आना मेरे वालिदैन के लिए खुशी से कम नहीं था, क्योंकि वो अच्छे खाते पीते घराने से थे। मैं तो जवान थी, मगर मुजम्मिल के अब्बा बड़ी उम्र के शख्स थे। मगर मेरे माँ बाप ने जरा भी सोचे समझे बगैर मेरी शादी मुजम्मिल के अब्बू से करवा दी थी, क्योंकि निकाह के वक्त मुजम्मिल के अब्बू ने मेरे माँ बाप को 10 लाख दिए और ये शर्त भी रखी कि आपकी बेटी कलसूम मेरे बेटे का हर हुक्म मानेगी, उस पर कभी हाथ नहीं उठाएगी। पैसे देखकर मेरे माँ बाप ने उनकी ये शर्त फौरन से मान ली थी और रुखसती से पहले मेरी माँ ने हाथ जोड़कर मुझे यही कहा कि तुम उस घर में दूसरी बीवी बनकर जा रही हो। मुजम्मिल का एक माँ की तरह ख्याल रखना, उसकी हर बात मानना, उसे कभी थप्पड़ मत मारना और अपने शोहर को कोई शिकायत का मौका ना देना। ये ना हो कि मुजम्मिल की वजह से वो तुम्हें घर से निकाल दे। ये बात हमेशा अपने जहन में रखना।
بیٹی تمہارا باپ ایک دہاڑی دار مزدور ہے اور اس کے سر پر اور بیٹیوں کا بوجھ بھی ہے۔ ماں کی نصیحت میں اپنے پلو سے باندھ کر یہاں تک آ چکی تھی، اور شادی کی رات جب میں دلہن بنی اپنے شوہر کا انتظار کر رہی تھی تو وہ میرے کمرے میں آئے ہی نہیں تھے، کیونکہ مزمل ان سے بلا وجہ کی ضد کر کے اپنے پاس رک چکا تھا۔ جب وہ کچھ دیر کے بعد میرے پاس آئے اور ہم نے ابھی چند باتیں ہی کی تھیں تو ایک بار پھر دھڑلے سے مزمل دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا اور ضد کرتے ہوئے اپنے ابا کو اپنے ساتھ لے گیا۔ مجھے میرے شوہر نے کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ تم میری بیوی ہو، یہ گھر تمہارا ہے، تم اس گھر کی سیاہ سفید کی مالک ہو۔ اس نے کہا یہ گھر اور میرا سب کچھ مزمل کا ہے، وہ اس گھر کا مالک ہے، اور آج اس مالک نے مجھے میری اصل حیثیت یاد دلا دی تھی۔ شام کو جب مزمل کے ابا گھر آئے تو میں نے مزمل کی حرکت کے بارے میں انہیں صاف لفظوں میں بتا دیا تھا، مگر مزمل تو ان کے سامنے صاف مکر چکا تھا اور کہنے لگا کہ ابو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ جان بوجھ کر مجھ پر الزام لگا رہی ہے۔ مزمل کے ابا کو تشویش ہوئی، انہوں نے اس کے کمرے کی تلاشی لی مگر وہاں بھی کچھ نہیں ملا۔ وہ الٹا مجھ پر ہی چڑھ دوڑے اور بات سناتے ہوئے کہنے لگے کہ اگلی دفعہ میرے بیٹے کے خلاف بات کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا، ورنہ میں تمہیں اپنے بیٹے کی دیکھ بھال کے لیے ہی یہاں لایا تھا، اور پھر تمہیں اس گھر سے نکالنے میں 1 منٹ کی دیر بھی نہیں کروں گا۔ میں اب بہت تھک چکی تھی، مجھ سے مزید اب یہ سب برداشت نہیں ہوتا تھا، مگر میرے ماں باپ نے تو مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا، انہیں میری کوئی فکر نہیں تھی، مجھے سب دیکھ کر بھی خاموش رہنا پڑتا تھا۔ یوں ہی وقت تیزی سے گزرتا گیا اور مزمل جوان ہوتا گیا، میں تو بس نوکرانی بن کر رہ چکی تھی، لیکن ایک دن اللہ تعالیٰ نے میری سن لی۔ مزمل 16 سال کا تھا کہ جب میں امید سے ہو گئی، اس دن تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ اللہ نے میری گود بھی بھر دی تھی، اور میرا اپنا بچہ اگر ہو جاتا تو شاید میرے شوہر کے دل میں میری بھی اہمیت بڑھ جاتی۔ یہ سوچ کر ہی میں خوش ہو گئی تھی، اور یہ خبر سن کر میرا شوہر بھی خوش تھا اور اس کا رویہ بھی مجھ سے بہتر ہو گیا تھا، لیکن یہ بات مزمل سے برداشت نہیں ہوئی۔ وہ منہ سجائے بیٹھا تھا، لیکن میں نے بھی پرواہ نہیں کی۔ میں دوپہر کو اٹھی تو سوچا کہ رات کے لیے کھانا بنا لوں، لیکن جیسے ہی میں کچن میں داخل ہوئی تو بری طرح سے میرا پیر پھسلا تھا اور اگلے ہی لمحے میں منہ کے بل زور سے گری تھی، کیونکہ کچن میں کسی نے پہلے سے ہی آئل گرا دیا تھا، جس کی وجہ سے میرا پیر پھسل گیا تھا۔ میرے پیٹ میں شدید سے درد ہونے لگا، میں چیخنے چلانے لگی۔ جب مزمل ہنستا ہوا کچن میں داخل ہوا، کہنے لگا تم اپنے سپولوں کو میری جائیداد میں حصے دار بنانا چاہتی تھی، آج میں نے وہ بھی ختم کر دیا، یہ سب کچھ صرف میرا ہے اور کسی کو بھی میں کچھ بھی دینے کے حق میں نہیں ہوں۔ میں رات تک وہیں روتی تڑپتی رہی۔ مزمل گھر سے باہر چلا گیا، شوہر گھر آیا تو مجھے دیکھ کر تو ڈاکٹر کے لے گیا۔ میرا بچہ ضائع ہو چکا تھا، میں بہت روئی تھی۔ اس کا الزام بھی شوہر نے مجھ پر ہی لگایا کہ تم دیکھ کر نہیں چل سکتی تھی کیا؟ وقت گزرتا گیا اور مزمل 19 سال کا ہو چکا تھا اور اس کی عادتیں مزید خراب ہو چکی تھیں۔ کئی راتیں گھر سے باہر رہتا، جھوٹ بول کر اپنے باپ سے پیسے لیتا۔ اس کی سنگت اتنی خراب تھی کہ محلے سے شکایتیں آنا شروع ہو گئی تھیں، مگر مزمل کے ابا کو تو اس پر اندھا اعتبار تھا۔ ایک روز ایک کار ایکسیڈنٹ میں میرے شوہر کی موت واقع ہو گئی۔ جب تک اس کا سایہ میرے سر پر تھا میں خود کو محفوظ سمجھتی تھی، مگر اب ان کے جانے کے بعد میں تو بالکل تنہا ہو چکی تھی۔ مزمل تو ویسے بھی میرا کچھ تھا ہی نہیں، وہ بھلا کیا مجھ سے محبت کرتا؟ اپنے باپ کی وفات پر وہ بھی دکھی نہیں ہوا تھا، وہ تو اب اپنے باپ کے پیسوں سے زندگی کے مزے لوٹنے لگا اور اب مجھ سے مزید بدتمیزی کرنے لگا تھا۔ ایک روز اس نے کچھ ایسا کیا کہ جس کے بارے میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ وہ ایک لڑکی کو گھر لے کر آیا، وہ لڑکی بہت رو رہی تھی اور گڑ گڑا رہی تھی۔ مزمل اسے جھڑک کر چپ کروانے لگا اور اسے کہا کہ میں نے تیری قیمت ادا کی ہے۔ میں کبھی مزمل کو دیکھتی تو کبھی اس لڑکی کو۔ مزمل اس لڑکی کو اس کے نشئی باپ سے خرید کر لے آیا تھا۔ وہ لڑکی روتے ہوئے مجھ سے کہنے لگی کہ آنٹی خدارا مجھے بچا لے، یہ مجھے مار دے گا، یہ زبردستی مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ مزمل غصے سے کہنے لگا کہ میں آج اور ابھی اس سے نکاح کرنے والا ہوں، تم جا کر میرا کمرہ سجاؤ۔ میں کسی طور اس کا نکاح اس سے نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ وہ لڑکی خوف کے مارے مجھ سے لپٹ کر پناہ مانگنے لگی تھی۔ مزمل کا اس پر دل آ گیا تھا۔ پہلے اس نے اسے منانے کی کوشش کی، وہ اس کے جھانسے میں نہیں آئی۔
تو آج وہ اس کے نشئی باپ سے اسے خرید کر گھر لے آیا تھا۔ مزمل اس حد تک گر سکتا تھا میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ میں نے اس لڑکی کو مزمل سے چھڑوا کر اپنے پاس کھڑا کیا اور غصے سے کہنے لگی کہ میں تمہیں اس لڑکی کے ساتھ زیادتی ہرگز نہیں کرنے دوں گی۔ جا کر اسے واپس چھوڑ کر آؤ، ورنہ مجھ سے برا تمہارے لیے کوئی نہیں ہوگا۔ وہ ڈٹھائی کی حد پار کرتے ہوئے میرے قریب آیا اور بولا کہ کیا کرے گی تو کر بھی کیا سکتی ہے؟ تجھے بھی تو میرا باپ خرید کر لایا تھا، تو مجھے دھمکی دے گی؟ اتنے پر نکل آئے ہیں تیرے۔ چپ چاپ لڑکی کو ادھر کر، میں نے مزمل کو ڈانٹا اور کہا کہ میں تمہاری شادی اس کے ساتھ ہرگز نہیں ہونے دوں گی۔ اگر تم نے اس کے ساتھ زبردستی کی تو میں پولیس کو بلا لوں گی۔ مگر مزمل تو جیسے آگ بگولا ہو چکا تھا۔ وہ میرے قریب آیا اور مجھے بازو سے پکڑ کر بولا کہ تیری اتنی ہمت کہ میرے سامنے زبان چلاتی ہے، آج میں تیرا وہ حشر کروں گا کہ رہتی دنیا تک تیری جیسی عورتیں یاد رکھیں گی۔ میں تمہارے خوف کے اسے دیکھنے لگی تھی، اس سے پہلے کہ کوئی رد عمل ظاہر کرتی۔ مزمل مجھے پکڑ کر کمرے میں لے گیا اور دھکا دے کر سامنے بیڈ پر گرا دیا۔ میں حیرت اور بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ آخر یہ کیا کرنے والا تھا؟ مزمل نے دروازہ بند کر دیا اور میں حیرانگی سے دیکھتی رہی کہ آخر وہ کرنا کیا چاہتا ہے۔ وہ میرے پاس آیا اور بولا کہ اب دیکھنا میں تمہارا حشر کیا کرتا ہوں۔ تم ساری زندگی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہو گی۔ اس کا لب و لہجہ سن کر تو میری جان ہی نکل چکی تھی۔ آخر وہ ایسا کیسے سوچ سکتا تھا؟ میں اٹھ کر اس کی جانب دیکھنے لگی اور ایک سناٹے دار تھپڑ پوری قوت سے اس کے چہرے پر دے مارا۔ وہ بلبلا اٹھا تھا۔ میں اس کے چہرے پر تھوک کر بولی کہ شرم کرو، میں ماں کا درجہ رکھتی ہوں تمہارے لیے، اندھے مت بنو، تم کتنے گھٹیا انسان ہو، خود کو اس حد تک مت گراؤ کہ جہنم بھی تمہیں قبول نہ کرے۔ مزمل کا پارا ہائی ہو چکا تھا، اس کی آنکھوں میں تو جیسے خون اتر چکا تھا۔ پھر اس نے مجھے اپنی گرفت میں لے کر میرے ساتھ جو غلط حرکت کرنا چاہی، وہ سوچ کر ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ اس پر تو جیسے ہی میری کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوا تھا۔ میں سوتیلی ماں سہی مگر اس کی ماں تھی اور اس کے مرحوم باپ کی بیوی تھی۔ میں نے اسے خود سے دور کیا اور کمرے سے باہر نکالنا چاہا، مگر اس نے دوبارہ مجھے بستر پر پٹخ دیا اور بالوں سے دبوچ کر گالیاں بکتا ہوا مجھ سے زبردستی کرنے لگا۔ میں ایسے نہیں مان سکتی تھی۔ میں نے آج تک اپنے ماں باپ کی بہت لاج رکھی تھی، خود پر بہت ظلم سہے، مگر کبھی ان سے گلہ نہیں کیا تھا۔ لیکن آج مزمل جیسے درندہ صفت انسان کو سبق سکھانا ضروری تھا۔ میں نے فوراً ہمت کرتے ہوئے سائڈ ٹیبل پر موجود کانچ کا گلدان اٹھایا اور مزمل کے سر پر دے مارا۔ میں نے اس کے سر پر کئی وار کیے۔ وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگا تھا۔ اس کے سر میں کانچ کے ٹکڑے پیوست ہو چکے تھے۔ میں ہانپتی ہوئی مزمل کو دیکھتے ہوئے بولی، تھو ہے تم پر اور تم جیسوں پر، تم تو وہ ناسور ہو جسے پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے تھا۔ مزمل زمین پر گرا تڑپ رہا تھا اور مدد مانگ رہا تھا۔ مزمل کی اب سے لے کر بچپن کی ساری باتیں، بدتمیزیاں میرے دماغ میں کسی فلم کی طرح چلنے لگی تھی۔ میں نے ایک نظر اپنے وجود پر ڈالی۔ میرے بکھرے بال اور کپڑے جگہ جگہ سے پھٹ چکے تھے۔ مزمل مر چکا تھا۔ میں دروازہ کھول کر باہر چلی گئی تھی۔ میری چیخوں سے محلے والے بھی اکٹھے ہو گئے تھے اور کسی نے پولیس کو بھی بلا لیا تھا۔ میں بیٹے کے قتل کے کیس میں جیل جا چکی تھی۔ 2 ماہ بعد جج صاحب نے مجھے باعزت بری کر دیا تھا اور فیصلہ سنایا کہ میں نے اپنی عزت بچانے کے لیے جو کچھ بھی کیا ٹھیک کیا۔ مزمل کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ جس لڑکی کو مزمل لے آیا تھا وہ واپس اپنے ماں باپ کے گھر جا چکی تھی۔ میں آج اکیلی رہتی ہوں۔ میرے ماں باپ نے آج تک میرا پتہ نہیں کیا۔ انہوں نے مجھے 10 لاکھ میں بیچ دیا تھا۔ میں آج بہت روتی ہوں۔ اپنے ماں باپ کے پاس جانا چاہتی ہوں، مگر اس بات سے ڈرتی ہوں کہ وہ مجھے پھر سے بیچ نہ دیں۔ مجھ سے ایسی زندگی نہیں گزاری جاتی۔ آخر میں آپ سب لوگوں سے پوچھتی ہوں کہ مجھے اپنے ماں باپ کے پاس جانا چاہیے یا اس گھر میں اپنی ساری زندگی گزار دینی چاہیے؟ جواب ضرور دیجیے گا۔